नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे पैगंबर खुदा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में। नमरूद मुल्क बाबुल का बादशाह था। बाबुल का मौजूदा नाम इराक है। नमरूद एक इंतहाई मगरूर शख्स था। जब उसके इक़्तिदार का दायरा वसी हो गया तो लोग उससे कहना शुरू कर दिया कि उसकी परस्तिश करें, क्योंकि लोग पहले ही गैरुल्लाह और लकड़ी के बने हुए बुतों की परस्तिश किया करते थे। लिहाजा वो उसे आसानी से खुदा मानने पर आमादा हो गए। लोगों को इस गुमराही और जलालत की जिंदगी बसर करते हुए एक अरसा गुजर चुका था और वो अल्लाह को कतन भुला चुके थे। परवरदिगार आलम ने इस कौम की रहनुमाई और हिदायत के लिए अपना नुमाइंदा भेजने का इरादा फरमाया। नमरूद के दरबार में नजूमी भी थे। एक नजूमी नमरूद के दरबार में बड़ा ऊंचा मकाम व मंजिलत रखता था और वो नमरूद के बहुत ही करीब था। एक रोज उसने नमरूद से कहा कि जान की अमान पाऊं तो एक बात अर्ज करूं। नमरूद ने कहा, अर्ज करो। नजूमी ने बताया कि आपकी सल्तनत में एक बच्चा पैदा होने वाला है। वो पुत परस्ती को खत्म कर देगा और लोगों को अपने दीन की जानिब बुलाएगा और आपकी हुकूमत खत्म कर देगा। ये सुनकर नमरूद ने अपने दरबार के दूसरे नजूमियों की तरफ देखा। सब नजूमियों ने पहले नजूमी की तायद की। नमरूद ये सुनकर दिल ही दिल में घबराया और फिर गुस्से में आकर हुक्म दिया कि औरतों और मर्दों को एक दूसरे से अलग कर दिया जाए ताकि कोई बच्चा वजूद में ना आ पाए, और हुक्म दिया कि जो भी बच्चा पैदा हो उसे कत्ल कर दिया जाए। नमरूद के मुंह से इस हुक्म का निकलना था कि बाबुल में पैदा होने वाले 1 लाख से ज्यादा बच्चे कत्ल करवा दिए गए। नादान नमरूद ये समझता था कि इन हीलों से वो अल्लाह ताला के इरादे के आगे बंद बांध सकेगा। उसी मुल्क बाबुल में एक खातून थी जिनका नाम तारीख ने नूना बताया है। नूना उस वक्त हामिला थी, लेकिन उनके हमल के आसार को अल्लाह ने छुपा दिया। जब उस बच्चे की पैदाइश का वक्त आया तो वो नमरूद के कारिंदों के खौफ के मारे शहर से बाहर चली गई और वहां पहाड़ों के अंदर एक गार में पनाह ले ली। उन्होंने बच्चे को उसी गार में जन्म दिया और बच्चे को लिटाकर खुदा से दुआ की, ऐ खुदा, मैं अपने जिगर के टुकड़े को इस गार में लिटाकर जा रही हूँ। इन जालिमों से तू ही उसको बचाना जो मासूमों के खून के प्यासे हैं। उन्होंने बच्चे को बोसा दिया और गार के दहाने को पत्थरों से बंद करके शहर को लौट गई। फिर दूसरे दिन गार में अपने बच्चे को देखने आई तो देखा कि उनका बच्चा अंगूठा चूस रहा है। उस बच्चे के अंगूठे से दूध जारी था। ये बच्चा कोई और नहीं बल्कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे। खुदावंद ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम के अंगूठे में दूध पैदा कर दिया था और यूं इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ग़िज़ा पहुंचती रही। इस ग़िज़ा से हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दिन में इतना बढ़ते थे जितना एक बच्चा महीने में बढ़ता है। आप अलैहिस्सलाम की माँ आपको देखने रोजाना गार में आती। आप अलैहिस्सलाम 2 साल के हो गए तो बातें करने लगे और जब आपकी उम्र 7 बरस को पहुंची तो आपकी वालिदा आपको बड़ी बड़ी बातें और अखलाक सिखाने लगी। कमजोरों की मदद करने का सलीका सिखाती और अल्लाह के पैगंबरों के किस्से सुनाती। मगर उन्हें क्या मालूम था कि वो जिस बच्चे की तालीम और तरबियत में लगी हुई है वो खुद पैगंबर है। आप अलैहिस्सलाम ने अपनी जिंदगी के 13 साल इसी गार में गुजारे। उन्होंने एक दिन अपनी माँ से कहा, माँ, मुझे भी अपने साथ शहर में ले चलें। माँ ने जवाब दिया, बेटा, शहर में तुम्हारे लिए खतरा है। इसलिए हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम रात को गार से निकलकर शहर में दाखिल हो गए। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का एक चचा था जिसका नाम आज़र था। यहाँ पर एक नुक्ते की वजाहत करते हैं कि तौरात में आज़र को हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का चचा कहा गया है, जबकि उनके वालिद का नाम तारिख बताया है, जबकि कुरान मजीद में इनके वालिद का नाम आज़र कहा गया है। बहुत से उलमा का इजमा है कि आज़र इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बाप नहीं था बल्कि उनके वालिद तारिख थे और वो मुसलमान थे। अरबाब नसब का इसी पर इत्तेफाक है कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद तारिख थे। लिहाजा कुरान मजीद और अक्सर अहदीस में जो आज़र को बाप कहा गया है वो मजाज के तौर पर है, क्योंकि वो हजरत का चचा था और अरब में ये रिवाज था कि चचा को बाप कहते हैं। या ये भी हो सकता है कि आपका चचा ही रहा हो और तारिख की वफात के बाद आपकी वालिदा से अक़द किया हो और आपकी तरबियत की हो, इसी लिहाज से आपको इसका बाप कहा गया है। आज़र पत्थर, लकड़ी और मट्टी के बुत बनाता, उनको खुद पूछता और लोगों के हाथों में फरोख्त किया करता था। इसी तरह उसका कारोबार बहुत फैला हुआ था। आज़र के बेटे भी बुत फरोशी किया करते थे। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम गार से निकलकर शहर में गए और अपने चचा के पास पहुंचे तो आज़र ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी अपने बेटों के साथ बुत बेचने के लिए भेज दिया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बुतों के गले में रस्सी बांधी और उन्हें जमीन पर घसीटते हुए ले गए, जिससे
जिससे वो मट्टी, कीचड़ और कूड़े करकट में आलूदा हो गए। फिर आवाज लगाई, ऐ लोगो आओ और मुझसे वो बुत खरीदो जो बेजान है और कोई नफा या नुकसान नहीं पहुंचा सकते। बुतों के साथ हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का यह सलूक बुत परस्तों की नजर में बेहद तौहीन आमेज था। फिर नौबत यहाँ तक आन पहुंची कि आज़र ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इस बारे में नसीहत की। एक दिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने चचा से पूछा, चचा जान, आप लकड़ी, पत्थर और मट्टी के बुत बनाते हैं जो ना बोल सकते हैं, ना सुन सकते हैं और ना ही आपको नफा दे सकते हैं और ना ही कोई नुकसान पहुंचा सकते हैं। आज़र ने चौंक कर पूछा कि क्या तुम हमारे खुदाओं के मुखालिफ हो? आइंदा इस तरह की बात जुबान पर न लाना वरना तुम्हें सजा होगी। इसके बाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम लोगों से मुखातिब हुए और कहा, परस्तिश और सजदे के लायक न नमरूद है और न ये बुत है। लायक इबादत सिर्फ अल्लाह ताला की जात है जिसने सारी दुनिया को पैदा फरमाया है और वही उसका मालिक है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का नाम और पैगाम बड़ी तेजी के साथ फैलने लगा। लोग इनकी बात को गौर से सुनने लगे। जब इनकी शोहरत नमरूद तक पहुंची तो उसने अपने दरबार के लोगों से पूछा, ये कौन नौजवान है जिसने एक हंगामा खड़ा कर दिया है? दरबारी बोले, इसका नाम इब्राहिम है जो आज़र के घर में जवान हुआ है। नमरूद ने हुक्म दिया कि इसे फौरन मेरे सामने पेश कर दिया जाए। नमरूद के भेजे हुए लोग हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास आए और उन्हें नमरूद का पैगाम पहुंचाया। हजरत इब्राहिम नमरूद के पास पहुंचे। नमरूद ने पूछा, नौजवान, तुम जिस खुदा की बात करते हो वो कौन है? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, मेरा खुदा वो है जो लोगों की जिंदगी और मौत देने की कुदरत रखता है। नमरूद ने कहा, ये तो मैं भी कर सकता हूँ। और उसने एक ऐसे मुजरिम को आजाद कर दिया जिसे मौत की सजा का हुक्म सुनाया जा चुका था और एक ऐसे आदमी को फांसी दे दी जिसका कोई जुर्म था ही नहीं। फिर कहने लगा, अब बोलो, मेरे खुदा होने पर तुम्हें क्या शक है? मैं भी तो जब चाहूं जिसे चाहूं जिंदगी बख्श दूं और जिसको चाहूं मौत दे दूं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर तू सच्चा है तो जिसको कत्ल किया है उसको जिंदा करके दिखा। फरमाया, मेरा खुदा सूरज को मशरिक से निकालता है और मगरिब में गुरूब करता है, तू इसे मगरिब से निकाल कर दिखा। नमरूद से इस सवाल का कोई जवाब न बन पड़ा और वो शर्मिंदा हो गया। इस पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की वालिदा ने नमरूद से कहा, बादशाह सलामत, मुझे इजाजत दीजिए कि मैं इब्राहिम को अपने साथ ले जाऊं क्योंकि ये अभी ना समझ है। आज़र बोला, बादशाह सलामत, आप इब्राहिम अलैहिस्सलाम को घर जाने की इजाजत दे दें, मैं इसे आपकी और बुतों की तौहीन से बाज रखने की जमानत देता हूँ। नमरूद ने कहा, मैं तुम्हारी खातिर इब्राहिम को मुआफ करता हूँ, लेकिन अगर आइंदा इसने कोई हंगामा खड़ा कर दिया तो मैं इसे जिंदा जला दूंगा। हजरत इब्राहिम इस वाक़े के बाद भी अपने मिशन से बाज ना आए और एक दिन उन्होंने आज़र से कहा, ये बुत क्या है जिनको आप खुद बनाते हैं, खुद पूछते हैं और खुद ही इनको खुदा मानते हैं? आज़र ये बात सुनते ही बिगड़ गया और उसने कहा, इब्राहिम, फौरन मेरे घर से निकल जाओ, मैं तुम्हारी शोखी मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकता। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ये कहते हुए घर से निकले। चचा जान, आप नहीं मानते तो मैं जाता हूँ, मगर अपने मिशन से बाज नहीं आऊंगा क्योंकि मैं अल्लाह से डरता हूँ, इन बुतों या नमरूद से नहीं डरता। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने चचा के घर से अलग कोई इंतजाम कर लिया और वहां से चले गए, मगर अपने कौल के मुताबिक एक अल्लाह की बंदगी की दावत देते रहे और बुतों की खुदाई का इनकार करते रहे। मुल्क बाबुल के लोग हर साल एक ईद मनाया करते थे और इस दिन वो कुछ खुसूसी मरासिम अंजाम दिया करते थे। चुनाचे वो सारा दिन शहर से बाहर गुजारते थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने लोगों के साथ ईदगाह जाने से इनकार किया और उज़र पेश किया कि वो बीमार हैं। वो लोग आपको छोड़कर चले गए। बाद में इब्राहिम अलैहिस्सलाम उनके पास गए और देखा कि उनके सामने खाना पड़ा है। चूंकि सब लोग खाना लाए थे इसलिए ये खाना बहुत ज्यादा था, लेकिन इन झूठे माबूदों ने उसे खाना तो दरकनार उसे छुआ तक नहीं था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उन्हें मुखातिब करके कहा, ये इतना खाना तुम्हारे सामने पड़ा है, तुम इसको खाते क्यों नहीं? तुम्हें क्या हो गया है कि बात तक नहीं करते? फिर पूरी कुव्वत से दाएं हाथ से कुल्हाड़ा मारकर उनके टुकड़े टुकड़े कर दिए, लेकिन बड़े बुत को छोड़ दिया ताकि सब उसी की तरफ रुजू करें। तमाम छोटे बुतों को तोड़कर कुल्हाड़ा उस बड़े बुत के कांधे पर रख दिया। मुशरिकीन मेले से लौटे तो देखा कि उनके सारे माबूद औंधे मुंह टूटे फूटे पड़े हैं।
उनके तमाम माबूदों को तोड़ दिया गया था। वो हैरान रह गए कि ये कैसे हो गया, ये किसने किया। कहने लगे कि ये काम किसी जालिम का है, उसने हमारे माबूदों की तौहीन की है। उस वक्त उन लोगों ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वो कलाम सुना था। उन्हें उनका ख्याल आ गया। वो कहने लगे, वो नौजवान जिसका नाम इब्राहीम है, उसे हमने अपने बुतों की मजम्मत करते हुए सुना है। अल्लाह की कुदरत के इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जो मकसद था वो खुद ब खुद पूरा हो रहा था। कौम के लोग मशवरा कर रहे थे कि सबको जमा करो और उसे बुलाओ और फिर उसे सजा दो। चुनाचे तमाम अहले बातिल छोटे बड़े सब जमा हो गए। कार्रवाई शुरू हो गई। कहने लगे, इब्राहीम, हमारे माबूदों के साथ लग़्व हरकत तुमने की है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, ये काम तो इस बड़े बुत का है, मुझसे क्यों पूछते हो? तुम अपने माबूदों से क्यों नहीं पूछते कि उनके टुकड़े किसने उड़ाए? इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जवाब सुनकर वो सब सोच में पड़ गए। फिर कहने लगे कि हमने बड़ी गलती की, अपने माबूदों के पास किसी को हिफाजत के लिए नहीं छोड़ा। किस कदर वाज़े बात महसूस करके भी वो जालिम ईमान न लाए, बल्कि शैतान ने उनके दिलों में वसवसा डाला और उन्होंने गौर व फिक्र करके कहा, ए इब्राहीम, क्या तुम्हें इल्म नहीं कि ये तो बेजुबान है, बोल भी नहीं सकते? अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तब फिर तुम अल्लाह के सिवा इस चीज की इबादत करते हो जो तुम्हें कुछ भी नफा ना दे सके और ना नुकसान पहुंचा सके। ताज्जुब है तुम पर भी और इन पर भी जिन्हें तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो। क्या तुम में बिल्कुल अक्ल नहीं? इस तरह हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उन पर हकीकत खूब अच्छी तरह वाज़े कर दी। फिर उनसे फरमाया, तुम इनकी पूजा करते हो जिनको तुम खुद तराशते हो, यानी इनका तो ये हाल है कि तुमने खुद इनको अपने हाथों से तराशा और इनकी इबादत करने लगे, जबकि तुम्हें और तुम्हारी बनाई हुई चीजों को अल्लाह ही ने पैदा फरमाया है। लोगों ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बातें बड़े गौर से सुनी। फिर सोचने लगे कि नौजवान सच कहता है। सचमुच मट्टी, लकड़ी और पत्थर की मूर्तियों में क्या ताकत है। लेकिन एक आदमी के दिल पर आप अलैहिस्सलाम की बातों का उल्टा असर हुआ। वो बोला, तुम्हारी बातों से पता चलता है कि हमारे खुदाओं का सत्यानाश तुम ही ने किया है, और अगर तुम्हें छोड़ दिया जाए तो आज तुमने हमारे बुतों को तोड़ा है, कल तुम हमारा पूरा बुतखाना ही गिरा दोगे। इसलिए तुम जैसे इंसान को जिंदा नहीं छोड़ा जा सकता। जो लोग उस वक्त मौजूद थे वो उस शख्स की बातों को गौर से सुन रहे थे। ये शख्स नमरूद का भेजा हुआ जज था। लोग खड़े इस बात का इंतजार कर रहे थे कि देखें नौजवान के लिए क्या सजा तजवीज की जाती है। इस सजा को सुनने के लिए उन्हें ज्यादा इंतजार न करना पड़े। जज बोला, इब्राहीम, तुम्हारे इस जुर्म की सजा यह है कि तुम्हें जिंदा जला दिया जाए और तुम्हारी खाक हवा में उड़ा दी जाए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं तुम्हारे फैसले से नहीं डरता। जिंदगी और मौत का मालिक मेरा अल्लाह है। मैं जो कुछ कह रहा हूँ वो हक है और मेरी बात को मेरा अल्लाह जानता है। जज ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जो फैसला सुनाया, नमरूद ने उस पर अमल दरामद के लिए फौरी तैयारियां शुरू कर दी। उसने उस शहर और इर्द गिर्द के इलाकों में ऐलान करवा दिया कि हमारे बुतों को तोड़ने और उनकी तौहीन करने वाले नौजवान को जिंदा जलाने के लिए सब लोग ईंधन इकट्ठा करें। उधर बुत खाने के पुजारियों ने भी ये ऐलान किया कि जो लोग हमारी किसी मुराद के पूरा होने के लिए ईंधन जमा करेंगे तो उनकी मुराद पूरी होगी। इस ऐलान को सुनकर लोगों ने ज्यादा से ज्यादा ईंधन इकट्ठा करना शुरू कर दिया। उधर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कैद कर लिए गए। लोगों ने ईंधन के लिए लकड़ियों को इकट्ठा करके एक जगह उसका ताल लगा दिया। उसको आग लगा दी गई। जब शोले भड़क उठे तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कैद खाने से निकाल लिया गया। जब उन्हें इस मैदान में लाया गया जहां आग जल रही थी तो आप अलैहिस्सलाम उस आग को देखकर हंस पड़े। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उस ऊंचे मीनार को भी देखा जो मैदान से कुछ फासले पर तामीर किया गया था, जिसमें एक खूबसूरत कमरा था जहां नमरूद के साथ उसके वजीर और मुशीर बैठे थे। कहते हैं कि ये आग इस कदर शदीद थी कि इसके ऊपर एक फसल के फासले तक कोई परिंदा उड़ नहीं सकता था। चुनाचे जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को लाया गया तो उन लोगों को ये मसला दरपेश हुआ कि अब इब्राहीम को इस आग में कैसे फेंका जाए। इस दौरान शैतान ने लोगों के दिमाग में मंजनीक का तस्वुर डाला। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से मनकूल है कि मंजनीक दुनिया में सबसे पहले हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए कूफे में कोहिसार नामी एक नहर के किनारे बनाई गई और वो करिया कंतीनिया में थी। उस मंजनीक को शैतान ने बनाया था। चुनाचे हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मंजनीक के जरिए आग में डाला गया। उस
اس وقت آسمان و زمین سے فریاد بلند ہوئی اور کائنات کی ہر شے نے ابراہیم علیہ السلام کی امداد کی خواہش ظاہر کی۔ زمین نے کہا، پروردگار، مجھ پر سوائے ابراہیم کے تیری عبادت کرنے والا کوئی نہیں ہے، کیا تو راضی ہے کہ لوگ اسے جلا دیں؟ فرشتوں نے کہا، تیرے خلیل ابراہیم کو لوگ جلاتے ہیں۔ حق تعالیٰ نے فرمایا، اگر مجھ سے وہ مدد طلب کرے گا تو یقیناً قبول کروں گا۔ محترم سامعین، ابراہیم علیہ السلام نے اپنے پروردگار عالم سے دعا کی، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اس وقت جبریل علیہ السلام نے حضرت ابراہیم سے ہوا میں ملاقات کی جب وہ منجنیق سے جدا ہو چکے تھے اور پوچھا، اے ابراہیم، کوئی حاجت مجھ سے ہے؟ آپ نے فرمایا، تم سے کوئی حاجت نہیں ہے، عالموں کے پروردگار سے میری حاجت ضرور ہے۔ پھر خدا نے آگ کو وحی کی، سرد ہو جا۔ اس کے ساتھ ہی آگ سرد ہو گئی اور وہاں جبریل علیہ السلام آئے اور آپ کے ساتھ بیٹھ کر گفتگو میں مشغول ہوئے۔ ان کے چاروں طرف گل و لالا پیدا ہو گئے۔ کہتے ہیں کہ جب آگ جل رہی تھی تو چھپکلی آگ کو پھونک مارتی اور مینڈک اس پر پانی لا کر ڈالتا تھا تاکہ اس کو بجھا دے۔ جب خدا نے آگ پر وحی کی کہ سرد ہو جا تو 3 روز تک دنیا کی تمام آگ میں گرمی باقی نہیں رہی تھی، اور یوں اللہ نے اپنے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اتنی بڑی آگ سے محفوظ رکھا۔ یہ سارا معاملہ دیکھنے کے بعد نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہنچا اور بولا، نوجوان، تعجب ہے کہ تمہارا حکم آگ پر چلتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا کہ یہ تمام میرے خدا کی قدرت ہے۔ نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عظمت کو تو آنکھوں سے دیکھ ہی چکا تھا، مگر وہ آپ کی باتوں کو تسلیم کرنے کے لیے پھر بھی تیار نہ ہوا۔ نمرود کو لگا کہ کہیں لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام پر ایمان نہ لے آئے۔ اس نے فوراً لوگوں کو لالچ دے کر اور کچھ ڈرا دھمکا کر بہکایا اور اس کے بعد حکم دیا کہ انہیں شہر بدر کر دیا جائے تاکہ کوئی شخص ان کا پیروکار نہ بنے اور ان کا دین اختیار نہ کر سکے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام خود بھی نمرودیوں کے ساتھ ان کے شہر میں رہنے پر خوش نہ تھے، اسی لیے وہ شہر چھوڑنے پر آمادہ ہو گئے۔ چنانچہ انہوں نے اپنی بکریاں اکٹھی کی اور انہیں اپنے ساتھ لے کر روانہ ہو گئے۔ چونکہ آپ کے ساتھ بہت سی بھیڑ، بکریاں اور دوسرا سامان بھی تھا، اس لیے نمرود نے حکم دیا کہ یہ سارا باغ سرکار ضبط کر لیا جائے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اگر تم میری بھیڑ، بکریاں اور میرا مال و متاع لینا چاہتے ہو تو میں نے اس سرزمین میں اپنی جتنی عمر صرف کر کے یہ بھیڑ بکریاں جمع کی ہیں، تم میری وہ عمر مجھے لوٹا دو اور میرا مال ضبط کر لو۔ جب بات بڑھ گئی تو یہ مقدمہ نمرود کے ایک منصف کے پاس پہنچا۔ اس نے فریقین کے بیانات سننے کے بعد فیصلہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حق میں دے دیا۔ تب آپ اپنی بیوی سارہ اور بھتیجے لوط کے ہمراہ بابل چھوڑ کر چل دیے۔ اکثر مورخین اور بعض مفسرین نے ذکر کیا ہے کہ آگ سے نجات کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کو دین کی دعوت دی، مگر اس نے کہا کہ میں تمہارے خدا سے جنگ کروں گا، اور ایک دن مقرر کیا۔ اس روز نمرود بے شمار لشکر لے کر میدان میں آیا۔ ابراہیم علیہ السلام تنہا اس کے مقابلے میں کھڑے ہوئے، یہاں تک کہ حق تعالیٰ نے اتنے مچھروں کو بھیجا جس سے فضا تاریک ہو گئی اور وہ لشکر والوں پر حملہ آور ہوئے اور ان کے سر اور ناک میں لپٹ گئے، یہاں تک کہ سب کے سب بھاگ کھڑے ہوئے۔ نمرود بھی ذلیل اور رسوا ہو کر واپس آیا، لیکن پھر بھی ایمان نہ لایا۔ تو خدا نے ایک کمزور مچھر کو حکم دیا کہ اس کے دماغ میں گھس جائے، اور وہ اس کے دماغ میں جا کر اس کا مغز کھانے لگا۔ وہ اس قدر بے چین ہوا کہ چند آدمیوں کو مقرر کیا کہ گزر لے کر اس کے سر پر مارے کہ شاید اس سے اس کے اضطراب میں کچھ تسکین ہی آ جائے۔ اسی حالت میں 40 سال گزرے اور وہ ایمان نہ لایا، بالآخر اسی حالت میں مر گیا۔ پھر آپ حیران کے مقام پر پہنچے تو وہیں ٹھہر گئے، وہیں رہنے لگے۔ یہاں آ کر آپ کا شمار بنو حران میں ہونے لگا۔ آپ لوگوں کو اسی شہر میں رہنے کی دعوت دیتے۔ اس شہر کے لوگ بتوں کی پوجا نہیں کرتے تھے بلکہ ستاروں کی پوجا کرتے تھے۔ ابراہیم علیہ السلام نے ارادہ کر لیا کہ ان لوگوں کو بتائیں گے کہ ستاروں کی عبادت کرنا باطل ہے۔ یہ لوگ چونکہ نجوم پرست تھے، اس لیے ان کی عبادت کا وقت رات کو ہوتا تھا اور یہ لوگ رات کے وقت عبادت کرتے تھے، چونکہ ان کے معبود یعنی ستارے رات کو ہی طلوع ہوتے ہیں۔ کیونکہ ابراہیم علیہ السلام انہیں یہ دکھانے کے لیے کہ ان چیزوں کی عبادت باطل ہے، ایک دن ان کے ساتھ نکلے
अल्लाह ने आसमान के दरवाजे खोल दिए तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने चांद, सितारों, सैयारों और आसमानों जमीन की सल्तनत को देखा। अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम से तमाम पर्दे खत्म कर दिए जो आम तौर पर लोगों की आंखों पर होते हैं, और उन्होंने वो कुछ देखा जिसे आज तक रसदगाहें भी नहीं देख सकती। अल्लाह ताला सूरह नाम आयत 75 में फरमाते हैं, और इसी तरह हमने इब्राहीम को आसमानों और जमीन की सल्तनत का मुशाहिदा करा दिया ताकि वो यकीन करने वालों में से हो जाए। बाज मुफस्सिरीन ने लिखा है कि ये सब कुछ अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इसलिए दिखाया था कि वो सितारों की परस्तिश करते थे। फिर अल्लाह ताला ने अपनी इबादत की तरफ उनकी रहनुमाई फरमाई। जिन मुफस्सिरीन ने ये बात लिखी तो वो गलती पर हैं, क्योंकि एक जलीलुल कद्र रसूल के मुतालिक ऐसा गुमान करना कबीरा गुनाह है। आसमान और जमीन की सल्तनत और दीगर मौजज़ात दिखाने के बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं, आसमान और जमीन की पैदाइश यकीनन इंसान की पैदाइश से बहुत बड़ा काम है। अल्लाह ताला एक और दीगर मकाम पर फरमाते हैं, आसमान और जमीन में बहुत सी निशानियां हैं जिनसे ये मुंह मोड़ कर गुजर जाते हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम हिरान शहर के सितारा परस्तों को लेकर एक रात निकले। अचानक एक सितारा तुलू हुआ जिसकी चमक दमक बहुत ज्यादा थी, शक्ल सूरत के लिहाज से भी बहुत खूबसूरत था। उस वक्त इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बतौर मजाक कहा कि ये मेरा रब है, लेकिन जब वो सितारा कुछ देर के बाद छुप गया तो कहने लगे, ये तो गुरूब हो गया, ये रब कैसे हो सकता है? जो छुप जाए वो रब नहीं हो सकता। बस मैं तो गुरूब होने वालों को पसंद नहीं करता। अगले रोज जब वो फिर उन लोगों के साथ निकले तो चांद को देखा। ये शक्ल सूरत में सितारों से कहीं ज्यादा खूबसूरत और रोशन था, लेकिन फिर ये भी गुरूब हो गया। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहने लगे, अगर मुझे मेरे रब ने हिदायत न की तो मैं गुमराह लोगों में शामिल हो जाऊंगा। ऐ अल्लाह, तू कहाँ है? अपनी तरफ मेरी रहनुमाई कर। इन बातों से इब्राहीम अलैहिस्सलाम उन लोगों को गौर व फिक्र की दावत दे रहे थे ताकि वो गौर करें, आखिर रब छुप कैसे सकता है? अगर चांद रब है और दिन के वक्त किसी को अपने माबूद की हाजत हो तो क्या करेगा? लिहाजा चांद किसी सूरत रब नहीं हो सकता। फिर जब दिन चढ़ा और सूरज तुलू हुआ तो कहने लगे कि ये मेरा रब है, ये तो सबसे बड़ा है। फिर लोगों को मुखातिब करके कहने लगे, तुम रात को छोटे छोटे सितारों की पूजा करते हो, क्यों न तुम इतने बड़े एक ही रब की पूजा कर लो। लेकिन जब वो भी गुरूब हो गया तो कहने लगे, यकीनन मैं तुम्हारे शिर्क से बेजार हूँ। ये माबूद कैसे हो सकते हैं? इनमें तो तब्दीली आती रहती है, कभी तुलू होते हैं, कभी गुरूब होते हैं। ये इस बात की दलील है कि ये मखलूक है और इनका खालिक कोई और है जिसके हुक्म के ये ताबे हैं। जब ये खुद मखलूक है और किसी के ताबे हैं तो किसी को नफा नुकसान पहुंचाने पर किस तरह कादिर हो सकते हैं? फिर अपनी कौम को मुखातिब करके कहने लगे, मैं अपना रुख उस तरफ करता हूँ जिसने आसमानों को यकसू होकर पैदा किया और मैं शिर्क करने वालों में से नहीं हूँ। अब भी वो अपनी बात पर अड़े रहे। तब आपने फरमाया, तुम मुझसे अल्लाह के बारे में झगड़ रहे हो, मुझे तो अल्लाह राह दिखा चुका है और उसने मुझे दलील अता फरमाई है। मैं यकीनन जानता हूँ तुम्हारे तमाम माबूद बेबस और बेताकत हैं। जाओ, तुमसे और तुम्हारे उन माबूदों से जो हो सके कर लो। मेरे रब की मर्जी के बगैर कुछ भी नहीं हो सकता। मेरे रब ने हर चीज के इल्म को अपने घेरे में ले रखा है, फिर भी तुम नसीहत हासिल नहीं करोगे तो मैं तुम्हारे माबूदों से खौफ क्यों खाऊं? तुम अल्लाह से नहीं डरते, उनको अल्लाह का शरीक ठहरा रहे हो। अल्लाह ने इसकी कोई दलील नाजिल नहीं की। अगर तुम में सही इल्म है तो तुम ही बतला दो कि हम दोनों जमातों में से अमन का ज्यादा हकदार कौन है? अमन उन्हीं के लिए है जो ईमान लाने के बाद दीन को शिर्क से खलत मलत नहीं करते। हकीकत में हिदायत याफ्ता वही लोग हैं। यही हमारे वो दलाइल थे हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उनकी कौम के मुकाबले में अता किए थे, और हम जिसे चाहे मर्तबे में बढ़ा दें। बेशक तेरा रब बड़ी हिकमत वाला है। उन लोगों ने फिर भी कुफ्र किया, कोई ईमान नहीं लाया। चुनाचे इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक बार फिर हिजरत की और मिस्र जा पहुंचे। मिस्र के बादशाह को खबर मिली कि एक शख्स हिजरत करके आया है और उसके साथ एक औरत है, वो बहुत ज्यादा हसीन और जमील है। चुनाचे उस जालिम ने अपने कारिंदों को भेजा कि उसको मेरे पास ले आओ, साथ ही उससे पूछना कि तुम्हारे साथ जो आदमी है वो कौन है।
اگر وہ اس کا خاوند ہو تو اسے قتل کر دینا۔ ادھر بادشاہ نے اپنے کارندوں کو حکم دیا، ادھر اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کی طرف وحی بھیج دی۔ انہوں نے سارہ علیہ السلام سے کہا، اگر وہ تجھ سے میرے بارے میں پوچھے تو تو بتا دینا کہ تم میری بہن ہو۔ پھر سارہ علیہ السلام سے بولے، اے سارہ، روئے زمین پر تیرے اور میرے سوا کوئی مومن نہیں، یہ کافروں کی سرزمین ہے، یہاں کوئی مومن نہیں، اس لحاظ سے تم میری دینی بہن ہو۔ پھر بادشاہ نے ابراہیم علیہ السلام کو پیش کرنے کا حکم دیا۔ اس نے آپ سے پوچھا، یہ عورت کون ہے؟ آپ نے فرمایا، یہ میری بہن ہے۔ اسی طرح ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں 3 مواقع ایسے آئے کہ انہوں نے اللہ کے دین کی حمایت اور مدافعت کے لیے توریہ کیا۔ توریہ کا مطلب یہ ہے کہ واقعہ کچھ اور ہو لیکن کوئی شخص کسی خاص مصلحت کی وجہ سے ان 2 معنی والے الفاظ کے ساتھ اس انداز میں بیان کرے کہ سننے والا اس واقعے کو نہ سمجھ سکے بلکہ اس کا ذہن خلاف واقعہ چیز کی طرف منتقل ہو جائے۔ شریعت نے بعض مخصوص حالات میں اس کی اجازت دی ہے۔ وہ 3 مواقع جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے توریہ فرمایا، ان کی وضاحت کچھ اس طرح ہے۔ ایک یہ کہ آپ نے میلے پر نہ جانے کی غرض سے ان لوگوں سے کہا تھا کہ میں بیمار ہوں۔ دوسرے موقع پر فرمایا تھا کہ یہ کام اس بڑے سردار بت کا ہے۔ تیسرے، سارہ علیہ السلام کو دینی بہن قرار دیا۔ اس ظالم بادشاہ نے سارہ علیہ السلام کو اپنی تحویل میں لے لیا۔ جب سارہ علیہ السلام کو معلوم ہوا کہ وہ ایک بدکار شخص ہے تو انہوں نے اللہ سے دعا کی کہ اے اللہ، تجھے معلوم ہے میں تجھ پر اور تیرے نبی پر ایمان لے آئی اور اپنے جسم کو اپنے خاوند کے سوا ہر ایک سے محفوظ رکھا ہے، لہٰذا آپ اس کافر کو مجھ پر مسلط نہ کیجیے گا۔ چنانچہ اس کافر بادشاہ نے جب سیدہ سارہ کو پکڑنے کے لیے اپنا ہاتھ بڑھایا تو اس کا ہاتھ شل ہو گیا اور اپنی جگہ جم گیا۔ وہ لگا چیخ پکار کرنے، اس میں اتنی طاقت نہیں رہی کہ اپنے ہاتھ کو حرکت دے سکے۔ اس کی آواز سن کر اس کے محافظ بھاگتے ہوئے آئے۔ انہوں نے اس کے ہاتھ کو چھڑانا چاہا لیکن چھڑا نہ سکے۔ اس کی یہ حالت دیکھ کر سیدہ سارہ علیہ السلام خوف زدہ ہو گئیں۔ انہوں نے یہ سوچا کہ اگر یہ مر گیا تو لوگ کہیں گے کہ اسے میں نے قتل کیا ہے۔ چنانچہ انہوں نے اللہ سے دعا کی کہ اسے چھوڑ دیا جائے۔ اللہ نے آپ کی دعا قبول فرما لی۔ اس کا ہاتھ ٹھیک ہو گیا لیکن وہ ظالم پھر بھی نہ ڈرا۔ ایک بار پھر اس نے اپنا ہاتھ آپ کی طرف بڑھایا، اس کا ہاتھ پھر شل ہو گیا۔ سیدہ سارہ علیہ السلام نے پھر دعا کی، پھر وہ ٹھیک ہو گیا۔ وہ پھر بھی باز نہ آیا۔ تیسری مرتبہ پھر اس نے ان کی طرف ہاتھ بڑھایا، اس بار بھی اس کا ہاتھ شل ہو گیا۔ اب کی بار وہ سیدہ سارہ علیہ السلام سے کہنے لگا، اب کی بار اگر تو مجھے اس مصیبت سے نجات دلائے گی تو میں تجھے چھوڑ دوں گا اور کبھی تیرے آڑے نہیں آؤں گا۔ سیدہ سارہ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، وہ ٹھیک ہو گیا۔ تب اس نے اپنے کارندوں کو آواز دی اور ان سے بولا، تم میرے پاس کسی انسان کو نہیں بلکہ سرکش جن کو لائے ہو۔ پھر اس نے انہیں رہا کر دیا، عزت و اکرام سے رخصت کیا اور ان کی خدمت کے لیے اپنی بیٹی ہاجرہ کو ساتھ کر دیا۔ سارہ علیہ السلام جب واپس لوٹیں تو دیکھا کہ ابراہیم علیہ السلام نماز پڑھ رہے ہیں۔ نماز کے بعد انہوں نے پوچھا، سارہ، اس نے تمہارے ساتھ کیا سلوک کیا؟ سیدہ سارہ علیہ السلام نے سارا واقعہ سنا دیا، جسے سن کر آپ نے فرمایا، الحمدللہ۔ پھر بولے، اب ہم یہاں نہیں رہیں گے بلکہ واپس جائیں گے۔ چنانچہ ایک بار پھر فلسطین آ گئے، وہیں اپنی زندگی بسر کرنے لگے۔ جب آپ فلسطین میں مستقل طور پر رہائش پذیر ہوئے تو لوط علیہ السلام بھی آپ کے ساتھ تھے۔ لوط علیہ السلام آپ کے بھتیجے تھے، ان کے والد کا نام ہاران تھا۔ یہ بچپن سے ہی سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے زیر سایہ رہے ہیں، ان کے ہاں پرورش پائی، اس لیے دین حق فوراً قبول کیا۔ جب سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے عراق سے شام کی طرف ہجرت کی تو یہ آپ کے ساتھ تھے، وہاں سے حران گئے تب بھی ساتھ تھے، پھر مصر کی طرف ہجرت کی تو بھی لوط علیہ السلام آپ کے ساتھ تھے۔ آخر کا جب آپ نے مصر کو خیر آباد کہا اور فلسطین آ گئے تب بھی حضرت لوط علیہ السلام آپ کے ساتھ تھے۔ اب ابراہیم علیہ السلام نے لوط علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ بستی سدوم کی طرف چلے جائیں، اس لیے کہ اس بستی کے لوگ کفر کی انتہائی گہرائی میں جا چکے ہیں، انہیں کفر و شرک سے نکالنے کے لیے وہاں چلے جائیں، اللہ کی طرف دعوت دیں۔ چنانچہ لوط علیہ السلام تو اس طرف نکل گئے اور ادھر فلسطین میں صرف 3 ہی مسلمان رہ گئے، ابراہیم علیہ السلام، ان کی زوجہ محترمہ سیدہ سارہ علیہ السلام اور سیدہ ہاجرہ علیہ السلام وہیں رہائش پذیر رہے
اور لوگوں کو مسلسل اللہ کی طرف دعوت دیتے رہے۔ یہاں یہ بے شمار مال و دولت کے مالک بھی بن گئے۔ جب ان کی عمر 85 یا 86 سال کی ہوئی تو سارہ علیہ السلام نے سوچا کہ میں بانجھ ہوں، میرے خاوند بوڑھے ہیں، لیکن اولاد کی تمنا ہے، تو کیوں نہ میں اپنی لونڈی ہاجرہ ہدیے اور تحفے کے طور پر ابراہیم علیہ السلام کو دے دوں۔ چنانچہ ہاجرہ علیہ السلام ہدیے اور تحفے کے طور پر ابراہیم علیہ السلام کو مل گئی۔ انہوں نے اس سے شادی کر لی۔ اللہ رب العزت نے جلد ہی ان کے بطن سے آپ کو حضرت اسماعیل علیہ السلام عطا فرمائے۔ ہاجرہ علیہ السلام کے ماں بننے کے بعد اور ان کی اولاد کو دیکھ کر سیدہ سارہ علیہ السلام کو فطری طور پر غیرت کا احساس ہوا۔ اللہ کی قدرت دیکھیے کہ خود ہی انہیں ہاجرہ کو تحفے میں دیا تاکہ اولاد حاصل ہو، اور جب وہ ماں بن گئیں تو اب غیرت محسوس کر رہی ہیں۔ اپنی اس کیفیت سے مجبور ہو کر سیدہ سارہ علیہ السلام نے ابراہیم علیہ السلام سے کہا کہ آپ مجھے اس کے ساتھ ایک جگہ پر نہ رکھیں۔ مورخین اور سیرت نگار لکھتے ہیں کہ ہاجرہ علیہ السلام ایک نطاق پہنا کرتی تھی، یعنی وہ جسم کے درمیان ایک لمبا کپڑا لٹکا دیتی تھی تاکہ وہ کپڑا گھسٹ گھسٹ کر قدموں کے نشانات مٹا دے اور سارہ کو نظر نہ آئے، کیونکہ سارہ علیہ السلام غیرت کی حد کو پہنچ چکی تھی۔ ابراہیم علیہ السلام نے سارہ علیہ السلام کے اندر غیرت کے آثار دیکھے تو ہاجرہ کی نگاہوں سے دور کر دیا۔ ادھر اللہ کا حکم بھی نازل ہو گیا کہ اپنی بیوی ہاجرہ اور دودھ پیتے بچے اسماعیل کو ساتھ لے لیں اور مکے کی طرف رخ کریں۔ ابراہیم علیہ السلام مکے کی طرف روانہ ہوئے۔ یہ جگہ اس وقت بالکل ویران اور بے آباد تھی، نہ ہی کوئی انسان تھا، نہ پانی اور نہ ہی نباتات کے آثار تھے، غرض کوئی چیز نظر نہیں آتی تھی، بس پہاڑوں کے درمیان ایک میدان تھا۔ یہی وہ مقدس اور تاریخی وادی تھی جہاں ابراہیم علیہ السلام اپنی زوجہ اور لخت جگر کو چھوڑ کر واپس پلٹے۔ سیدہ ہاجرہ علیہ السلام کو بے حد حیرت ہوئی کہ ان کے خاوند انہیں ایک بے آباد جگہ تنہا چھوڑ کر چل دیں گے۔ اس پر بچے کی ذمہ داریاں الگ تھیں، چنانچہ انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کو آواز دی، لیکن انہوں نے مڑ کر بھی نہ دیکھا۔ اب وہ ان کے پیچھے آئی اور قریب پہنچ کر بولی، اے ابراہیم، ہمیں کہاں چھوڑے جا رہے ہو؟ یہاں نہ تو پانی، نہ ہی خوراک اور نہ ہی کوئی انسان۔ ابراہیم علیہ السلام نے کوئی جواب نہیں دیا، کوئی پریشانی بھی ظاہر نہ کی اور چلتے رہے۔ سیدہ ہاجرہ علیہ السلام بھی آپ کے پیچھے چلتی رہیں اور پوچھتی رہیں، ہمیں کس کے حوالے کر کے جا رہے ہیں؟ یہاں تو کوئی بھی جاندار نہیں، مکمل طور پر بے آباد علاقہ ہے، لیکن انہوں نے اب بھی کوئی توجہ نہ دی۔ آخر سیدہ ہاجرہ علیہ السلام نے کہا، کیا آپ کو اللہ نے اس کام کا حکم دیا ہے؟ اب آپ نے جواب میں فرمایا، ہاں۔ تب سیدہ ہاجرہ بولیں، اگر یہ بات ہے تو اللہ تعالی ہرگز ہمیں ضائع نہیں ہونے دے گا۔ بنو جرہم کی آمد اور آبادی ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں کا نتیجہ تھی۔ جب انہوں نے اپنی بیوی اور بچے یعنی 2 کمزور انسانوں کو اس ویران جگہ پر چھوڑا تو یہ دعا مانگی تھی، اے ہمارے پروردگار، میں نے اپنی کچھ اولاد اس بیابان جنگل میں تیرے حرمت والے گھر کے پاس بسائی ہے۔ یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا اس وقت بیت اللہ کی تعمیر ہو چکی تھی؟ درست بات یہ ہے کہ اس وقت خانہ کعبہ کی تعمیر نہیں ہوئی تھی۔ پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے پہلے اس کی تعمیر ہو چکی تھی یا صرف جگہ ہی معروف تھی؟ اس بارے میں 2 طرح کی روایات ہیں۔ بعض میں آتا ہے کہ صرف اس کی جگہ معروف تھی، اور بعض میں ہے کہ ابراہیم علیہ السلام سے پہلے شیش علیہ السلام نے اس کو تعمیر کیا تھا، پھر وہ گردش و ایام کے ساتھ ساتھ منہدم ہو کر ختم ہو گیا، لیکن بہرحال اس کی جگہ معلوم تھی اور وہی پہلا گھر تھا جیسے کہ اللہ نے خبر دی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پہلا گھر جو لوگوں کے لیے مقرر کیا تھا وہی ہے جو مکے میں ہے، اور وہ پوری دنیا کے لیے برکت اور ہدایت والا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا مانگی تھی، اے ہمارے پروردگار، میں نے اپنی کچھ اولاد اس بیابان جنگل میں تیرے حرمت والے گھر کے پاس بسائی ہے۔ اے ہمارے پروردگار، یہ اس کے لیے کہ وہ نماز قائم کرے، پس تو کچھ لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف مائل کر دے اور انہیں پھلوں کی روزیاں عطا فرما تاکہ یہ شکر گزاری کریں۔ دن گزرتے رہے اور اسماعیل علیہ السلام بنو جرہم کے ماحول میں عمر کی منازل طے کرتے رہے اور وہ ہوش سنبھالنے کے قریب ہو گئے۔ ابراہیم علیہ السلام ہر سال 1-2 بار اپنے گھرانے کی دیکھ بھال کے لیے چکر لگاتے۔ جب اسماعیل علیہ السلام نے ہوش سنبھالا تو ایک بار پھر ایک عظیم آزمائش کا وقت آ گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک بار آرام فرما رہے تھے، تبھی آپ کو نیند آ گئی تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جس کا مفہوم یہ ہے
کہ اے ابراہیم اپنی سب سے پیاری اور عزیز چیز کو میری راہ میں قربان کرو۔ چنانچہ صبح ہوئی تو آپ نے سوچا کہ نبی کا خواب کبھی غلط نہیں ہو سکتا، جھوٹا نہیں ہو سکتا، تو آپ کے پاس کافی تعداد میں اس وقت اونٹ ہوا کرتے تھے۔ آپ نے 100 اونٹوں کی قربانی دے دی۔ پھر اگلی رات غیب سے آواز آئی، اے ابراہیم اپنی سب سے قیمتی چیز کو قربان کرو۔ پھر آپ نے دوسرے دن اپنے 200 اونٹوں کی قربانی دے دی۔ پھر تیسرے دن غیب سے وہی آواز آئی تو آپ سوچنے لگے کہ میری سب سے پیاری چیز تو میرا فرزند ہے، یعنی میرا بیٹا اسماعیل ہے۔ آپ سوچنے لگے کہ اللہ کہیں یہ تو نہیں دیکھنا چاہتا کہ میں سب سے زیادہ اپنے فرزند سے پیار کرتا ہوں یا پھر اپنے خالق حقیقی سے۔ پھر کیا تھا، جب یہ بات آپ کے ذہن میں آئی تو آپ نے ارادہ کر لیا کہ اپنے عزیز کو راہ خدا میں قربان کروں گا۔ پھر آپ نے حضرت ہاجرہ علیہ السلام سے کہا، اے ہاجرہ میرے بیٹے کو غسل کراؤ، نئے کپڑے پہناؤ اور خوشبو لگا کر بالکل اس کو تیار کر دو، دلہا بنا دو۔ آج ہم اپنے دوست کے گھر دعوت میں جا رہے ہیں۔ بیوی ہاجرہ خوش ہو کر اپنے بیٹے کو تیار کرنے لگی۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو لے کر فلسطین سے مکے کی طرف روانہ ہوئے تو شیطان آیا اور بی ہاجرہ سے کہنے لگا، اے ہاجرہ تمہیں پتا بھی ہے تمہارے بیٹے کو دوست کے ہاں نہیں بلکہ تمہارے بیٹے اسماعیل کو مارنے کے لیے جا رہے ہیں۔ تبھی حضرت ہاجرہ نے کہا کہ میں اپنے حضرت ابراہیم کو اچھی طرح جانتی ہوں، بھلا ایک باپ اپنے بیٹے کو کیوں مارے گا؟ شیطان نے کہا، ابراہیم نے خواب دیکھا ہے کہ اللہ کی طرف سے تمہارے بیٹے کو قربان کرنے لے جا رہے ہیں۔ تو بی ہاجرہ فخر سے کہنے لگی کہ شیطان تم پر لعنت ہو، اگر میرا بیٹا اللہ کی راہ میں قربان ہونے جا رہا ہے تو ایک اسماعیل کیا، ایسے ہزاروں بیٹے اللہ کی راہ میں قربان ہو جائیں گے۔ پھر شیطان حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس گیا اور بولا، تمہیں پتا بھی ہے کہ تمہارے بابا تمہیں کہاں لے جا رہے ہیں؟ تمہیں وہ اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا، اگر میں اللہ کی راہ میں قربان ہو جاؤں تو اس سے بڑا خوش نصیب کون ہوگا؟ پھر شیطان یہی سوال لے کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف گیا اور کہا، تم اپنے بیٹے کو کیوں قربان کر رہے ہو؟ تمہیں پتا بھی ہے کہ تمہاری قربانی قبول ہوگی یا نہیں؟ تبھی حضرت ابراہیم علیہ السلام پتھر اٹھاتے ہیں اور شیطان کو لعنت کہہ کر وہ پتھر مارتے ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ تبھی سے مکہ شریف میں حج کے دوران شیطان کو پتھر مارا جاتا ہے۔ پھر آپ آگے بڑھنے لگے۔ پھر اپنے پیارے سے فرزند سے فرماتے ہیں، کیا آپ کو پتا ہے کہ ہم آپ کو اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں؟ تبھی حضرت اسماعیل علیہ السلام کہنے لگے، بابا اس سے بہتر میرے لیے کیا ہوگا کہ مجھے اللہ کی راہ میں ایک اللہ کے نبی قربان کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں، لیکن بابا میری ایک التجا ہے کہ میرا جب گلا کٹے گا تب آپ دیکھ نہیں پائیں گے، اس لیے رسی سے میرے ہاتھ اور پاؤں دونوں اچھی طرح باندھ دینا، اور بابا میں یہ چاہوں گا کہ آپ اپنی آنکھوں پر بھی پٹی باندھ لیں تاکہ آپ کو رحم نہ آ جائے۔ بس پھر کیا تھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کے ہاتھ اور پیر اور آنکھوں پر پٹی باندھ لی اور اپنے ہاتھوں میں چھری لے کر آسمان کی طرف دیکھا اور کہا، اے اللہ اگر تو مجھے 1000 اسماعیل دیتا تو ہزاروں اسماعیل کو تیری راہ میں قربان کر دیتا۔ یہ کہہ کر گردن کی طرف چھری لے جانے لگے تو اللہ نے فرمایا، اے جبریل جا جنت سے ایک جانور لے کر جا اور اسماعیل کو ہٹا کہ اس جانور کو اس کی جگہ رکھ دے۔ ابراہیم اپنے امتحان میں پاس ہو گیا۔ جیسے ہی آپ نے چھری کو پھیرتے ہی جو خون بہنے لگا تو آپ نے اپنی آنکھوں سے پٹی کھولی تو کیا دیکھتے ہیں کہ ان کا بیٹا صحیح سلامت ہے اور ان کے ساتھ کھڑا ہے۔ نیچے دیکھا تو ایک دمبا جس کو ہم بھیڑ کہتے ہیں وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ پر قربان ہو چکا ہے۔ حضرت ابراہیم نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا اور غیب سے آواز آئی، اے ابراہیم یہ امتحان تا قیامت یاد رکھا جائے گا اور تیری سنت کو ایمان والے ہر سال یاد رکھیں گے اور اللہ کی راہ میں قربانی پیش کریں گے۔ تبھی سے یہ سلسلہ جاری ہوا ہے۔ عید کے 70 دن کے بعد یعنی 2 مہینے 10 دن کے بعد بقرہ عید منائی جاتی ہے۔ ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش اور تمام دیشوں میں 3 دن تک یہ تہوار منایا جاتا ہے جس میں دمبا، بکرا، گائے، اونٹ اور حلال جانوروں کو قربان کیا جاتا ہے۔ قربانی کے گوشت کے 3 حصے بنائے جاتے ہیں۔
पहला हिस्सा गरीबों और मसाकीन के लिए, दूसरा हिस्सा रिश्तेदारों के लिए और तीसरा हिस्सा अपने घर के लिए किया जाता है। बकरीद को ईद उल अज़हा भी कहा जाता है। जो लोग कुर्बानी कर रहे हैं वो लोग खास तौर पर गरीबों को जरूर तकसीम करें। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए और हम में से जो कोई कुर्बानी कर रहा है उसकी कुर्बानी कबूल फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह हम सबको ईमान की रोशनी में लाए और हमारा खात्मा बिल ईमान करे। आमीन। वीडियो के आखिर में एक बार दुरूद शरीफ पढ़ना मत भूलिएगा। उम्मीद है कि आज की ये वीडियो आपको काफी मालूमाती लगी होगी और इससे बहुत कुछ जानने को मिला होगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी आरा से भी आगाह कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कर दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस का आपको पता चलता रहे। अगर जिंदगी रही तो एक और वीडियो के साथ इंशाअल्लाह हाजिर होंगे। अभी हमें इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।